अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 22वें पारे का 14वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह फातिर सूरह नंबर 35 में आयत नंबर 8 से आयत नंबर 14 तक 7 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़मन ज़ुय्यिना लहु सूअ अमलिहि फ़रआहु हसना फ़इन्नल्लाहा युज़िल्लु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ फ़ला तज़हब नफ़्सुका अलैहिम हसरात इन्नल्लाहा अलीमुम बिमा यसनऊन। जिस शख्स का बुरा अमल अच्छा बना दिया जाए और वो उसे अच्छा समझने लगे, उसकी तरह हो सकता है जिसके अंदर ये बुराई न हो। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह कर देता है, उसे चाहता है हिदायत देता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के ईमान न लाने पर अफसोस करते हुए अपनी जान हलाकत में न डालें, और जो कुछ वो कर रहे हैं बेशक अल्लाह उसे खूब अच्छी तरह जानता है। वल्लाहुल्लज़ी अरसल रियाह फतुसीरु सहाबन फसुक़नाहु इला बलदिन मय्यित फ़अहयैना बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा कज़ालिकन नुशूर। और अल्लाह ही हवाओं को भेजता है, वो हवाएं बादलों को उठाती हैं जिसे हम मुर्दा इलाके तक ले जाते हैं और उसके ज़रिए ज़मीन को उसकी मौत के बाद ज़िंदगी देते हैं। इसी तरह इंसान दोबारा उठाए जाएंगे। मन कान युरीदुल इज़्ज़त फ़लिल्लाहिल इज़्ज़तु जमीआ इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यिबु वल अमलुस सालिहु यरफ़अहु वल्लज़ीना यमकुरून अस्सय्यिआति लहुम अज़ाबुन शदीद व मक्रु उलाइका हुवा यबूर। जो इज़्ज़त चाहता है वो सुन ले कि सारी की सारी इज़्ज़त अल्लाह ही के लिए है। अच्छी बातें उसी अल्लाह की तरफ पहुँचती है और नेक अमल उन्हें बुलंदी की तरफ ले जाता है। और जो लोग बुरी बातें फैलाने के लिए साजिश करते हैं उनके लिए सख्त अज़ाब है और उनकी साजिश खुद ही बर्बाद हो जाएगी। वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा जअलकुम अज़वाजा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़उ इल्ला बिइल्मिही वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु मिन उम्रिही इल्ला फ़ी किताब इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। और अल्लाह ने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया, फिर नुत्फ़े यानी हक़ीर पानी से, फिर तुम्हें जोड़े जोड़े मियाँ बीवी बना दिया, और किसी औरत के पेट में बच्चा है और वो बच्चा पैदा करती है, वो सब अल्लाह के इल्म है। और किसी उम्र वाले बूढ़े को जितनी उम्र दी जाती है और उसकी उम्र में जो कमी होती है वो सब एक किताब यानी लौह महफूज में मौजूद है। बेशक ये काम अल्लाह के लिए बड़ा आसान है। वमा यस्तविल बहरान हाज़ा अज़मुन फ़ुरातुन साइग़ुन शराबुहु व हाज़ा मिल्हुन उजाज व मिन कुल्लिन ताकुलून लहमन तरिय्यन व तस्तख़रिजून हिल्यतन तलबसूनहा व तरल फुल्का फ़ीही मवाख़िर लितब्तग़ू मिन फ़ज़लिही व लअल्लकुम तशकुरून। और दो समंदर बराबर नहीं हैं, ये मीठा प्यास बुझाने वाला और पीने में अच्छा है, और दूसरा नमकीन और कड़वा है। और हर एक समुंदर में से तुम मछलियों का ताज़ा गोश्त खाते हो और समुंदर से जेवर निकालते हो जिसे तुम पहनते हो। और आप कश्तियों जहाज़ों को देखते हैं जो पानी को फाड़ते हुए चलते हैं, ताकि तुम अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो, तिजारत के ज़रिए रोज़ी कमाओ और ताकि तुम शुक्र अदा करो। यूलिजुल लैल फ़िन नहारि व यूलिजुन नहार फ़िल लैल व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्क वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन क़ित्मीर। वही अल्लाह रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करता है, और उसी ने सूरज और चाँद को काम पर लगा दिया है, वो सब अपने मुक़र्रर वक्त तक चल रहे हैं। वही अल्लाह तुम्हारा रब है, सारी बादशाही उसी अल्लाह की है। और उसको छोड़कर जिन गैरुल्लाह को तुम पुकारते हो वो तो खजूर की गुठली की छिल्ली के बराबर भी मालिक नहीं है। और उसको छोड़कर जिन गैरुल्लाह को तुम पुकारते हो वो तो खजूर की गुठली की झिल्ली के भी मालिक नहीं हैं। इन तदऊहुम ला यस्मऊ दुआअकुम वलौ समऊ मस्तजाबू लकुम व यौमल क़ियामति यकफ़ुरून बिशिर्किकुम वला युनब्बिउका मिथलु ख़बीर। ऐ इनकार करने वालों, अगर तुम उन गैरुल्लाह को पुकारो तो वो तुम्हारी पुकार नहीं सुन सकते, और फ़र्ज़ करो अगर वो सुन भी ले तो तुम्हें जवाब नहीं दे सकते, और क़यामत के दिन तो वो तुम्हारे शिर्क से साफ इनकार कर देंगे। और सबकी खबर रखने वाले अल्लाह की तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरा कोई सही और सच्ची खबर नहीं दे सकता। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 22वें पारे का 14वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह फातिर सूरह नंबर 35 में आयत नंबर 8 से आयत नंबर 14 तक 7 आयतें हैं। आयत नंबर 8 पर गौर कीजिए। अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत देता है और जिसको चाहता है गुमराह कर देता है। फ़इन्नल्लाह युज़िल्लु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ। लेकिन ऐसा क्यों? यह अल्लाह ताला के अदल व इंसाफ की वजह से है, सुन्नत के मुताबिक है। वो किसी को ज़बरदस्ती गुमराह नहीं करता। वो जानता है लोगों के बारे में कि ये क्या करने वाला है। अल्लाह को मालूम था, मालूम है और मालूम रहेगा। उसी के हिसाब से अल्लाह ताला उसको तौफीक देता है। ज़बरदस्ती अल्लाह ताला किसी को गुमराह नहीं करता। आदमी खुद ही काले करतूत की वजह से गुमराह हो जाता है। हिदायत अपने फजलो करम से नवाजता है, जिसे चाहता है उसको हिदायत दे देता है। और लेकिन लोग गुमराह होते हैं अपने काले करतूत की वजह से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है, फ़ला तज़हब नफ़्सुका अलैहिम हसरात,
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر غم کھا کھا کر اپنی جان ہلاکت میں نہ ڈالے۔ اگر اللہ تعالیٰ زبردستی کرنا چاہتا اور زبردستی کسی کو جہنم میں ڈالنا چاہتا تو کتابیں کیوں اتارتا؟ پھر اسی طریقے سے نبیوں کو، رسولوں کو کیوں بھیجتا؟ علماء کو پیدا کیوں کرتا؟ یہ سب چیزیں ہیں۔ دعوت و تبلیغ کا جذبہ پیدا کیا گیا ہے لوگوں کے اندر کہ وہ لوگوں کو سمجھائے۔ تو اللہ نہیں چاہتا کہ لوگ جہنم میں جائیں، لیکن لوگ خود اپنے کالے کرتوت کی وجہ سے جا رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت و تبلیغ کے جذبے کو بتایا جا رہا ہے، آپ کا کام پہنچا دینا ہے، ہدایت دینا اللہ کا کام ہے۔ کذالک النشور، قیامت کے دن سب کو دوبارہ اللہ کے دربار میں اٹھنا ہے۔ انسان کا جو ڈیٹا ہے وہ جمع ہو رہا ہے۔ دم چلے کے پاس نچلے حصے میں ایک ہڈی ہے جس میں پورا ڈاٹا انسان کا جمع ہو رہا ہے، نچلے حصے میں ہے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الفتن حدیث نمبر 2955، کل ابن آدم یاکل التراب الا عجب الذنب منہ خلق وفیہ یرکب، کہ آدمی کا ہر چیز ختم ہو جاتا ہے، مٹی اس کو کھا جاتی ہے، لیکن ایک ہڈی ہے، دمچے کی ہڈی، جو انسان کی ریڑھ کی ہڈی کے نچلے حصے میں ہے، وہ رہتی ہے اور پورا ڈیٹا اسی کے اندر جمع ہے، اسی سے پیدا کیا گیا ہے، اور دوبارہ اللہ تعالیٰ اسی سے قیامت کے دن اس کو اٹھائے گا اور بنائے گا اور دوبارہ پیدا کر دے گا۔ آیت نمبر 10 پر غور کیجئے، عزت ساری کی ساری اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ من کان یرید العزت فللہ العزت جمیعا، دنیا کے اندر کوئی بھی ہمیں عزت نہیں دے سکتا، کوئی ذلیل نہیں کر سکتا۔ آج ہمیں اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم دنیا میں ذلیل ہیں؟ بالکل نہیں، توحید والے کبھی ذلیل ہو ہی نہیں سکتے۔ ہاں یہ ایک آزمائش ہے جو چیز نظر آ رہی ہے، کیونکہ عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، کوئی ہمیں اور آپ کو عزت نہیں دے سکتا۔ ہم اور آپ دنیا والوں کے پاس بھاگ رہے ہیں کہ ہمیں عزت دے، جی نہیں، عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 139، الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین ایبتغون عندهم العزہ فإن العزۃ للہ جمیعا، جو لوگ ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بنا رہے ہیں، کیا ان کے پاس جا کے عزت تلاش کر رہے ہیں؟ بے شک عزت تو اللہ کے ہاتھ میں۔ اس لیے اللہ نے کیا کہا، من کان یرید العزت فللہ العزت جمیعا، سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 10، جو عزت چاہتا ہے تو ساری کی ساری عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جب تک اللہ نہ چاہے کوئی ہمیں عزت نہیں دے سکتا ہے۔ اگر ہمیں کوئی روڈ پر پریشان کرے، مارے، ہم کو پریشان کرے، جی نہیں، کوئی ذلیل کر ہی نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے۔ اس لیے تقدیر کی ایک اہم چیز ہے، ہم اور آپ اس پر دھیان دیں۔ سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 26، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر، آپ کہہ دیجئے اللہ بادشاہوں کا بادشاہ، جس کو چاہے ملک دے دے، جس چاہے ملک چھین لے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، ساری بلائی تیری ہاتھ میں، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 11 میں، عمر میں زیادتی اور کمی اللہ کی تقدیر اور قضا کے حساب سے ہے۔ وما یعمر من معمر ولا ينقص من عمره الا فی کتاب، اللہ تعالیٰ کسی کو لمبی عمر دیتا ہے، کسی کو چھوٹی عمر دیتا ہے، پھر اسی طریقے سے لکھا ہوا ہے لوح محفوظ میں، کسی کی عمر اللہ تعالیٰ بڑھاتے رہتا ہے۔ یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اللہ جو چاہتا ہے ویسے ہوتا ہے۔ لوگ صلہ رحمی کرتے ہیں، اچھے کام کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کچھ اور مہلت دیتے رہتا ہے۔ پھر آگے آیت نمبر 12 پر غور کیجئے، اللہ کی نعمتیں بے شمار ہیں، دریا کے اندر دیکھ لیجئے، سمندر میں دیکھ لیجئے، میٹھا پانی ہے، کھارا پانی ہے، دونوں پانی ساتھ میں چل رہے ہیں لیکن ملتے نہیں، کون ایسا یہ کر رہا ہے انتظام؟ پھر اسی طرح مچھلی ہے، لوگ تجارت کر رہے ہیں، ادھر سے ادھر جا رہے ہیں، پانی میں ہے، جہاز ہے، لوگ ایک ملک سے دوسرے ملک جا رہے ہیں، تجارتی سامان لے کے جا رہے ہیں، پھر اسی طرح زیورات نکال رہے ہیں، موتی نکال رہے ہیں، موگرا نکال رہے ہیں سمندر سے۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں تاکہ تم شکر ادا کرو، لعلکم تشکرون، لیکن لوگ بہت کم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آیت نمبر 13 پر غور کیجئے، لوگ جو غیر اللہ کو پوج رہے ہیں وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہیں۔ کھجور کی گٹھلی میں جو جھلی ہوتی ہے پتلی سی، اس کے بھی مالک نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، قطمیر اس جھلی کو کہتے ہیں جو کھجور اور گٹھلی کے درمیان میں ہوتی ہے، لفافے کی طرح چڑھی ہوتی ہے، اس کے برابر بھی یہ لوگ مالک نہیں ہیں۔ پھر آگے یہ کہا، وہ لوگ غیر اللہ کو پکارتے ہیں، وہ تو سن نہیں سکتے، اگر فرض کر لیں سن بھی لیں تو جواب نہیں دے سکتے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور قیامت کے دن وہ صاف انکار کر دیں گے کہ تم ہم کو نہیں مانتے تھے، تم ہم کو نہیں پکارتے تھے۔ تو افسوس کی بات ہے، اس لیے لوگوں کو چاہیے ایک اللہ کو مانے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔